खैबर पख्तूनख्वा में सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाइयां, 9 ख्वारिज हलाक। ISPR के मुताबिक मोहम्मद ने ख्वारिज की मौजूदगी की खुफिया इत्तलात पर ऑपरेशन में 7 दहशतगर्द मारे गए। DI खान में सिक्योरिटी फोर्सेस और ख्वारिज में फायरिंग में 2 ख्वारिज हलाक हुए। फायरिंग के तबादले में 2 जवान वतन पर कुर्बान। शहीद होने वालों में हवलदार मोहम्मद जाहिद और सिपाही आफ्ताब अली शामिल। समा की टीम दहशतगर्दी से मुतासरा जाफर एक्सप्रेस तक पहुंच गई। ट्रेन और अतराफ में सिक्योरिटी की भारी नफरी तैनात। हमले में इंजन, 5 बोगियां और ट्रैक का 300 फीट हिस्सा मुतासर हुआ। सिक्योरिटी क्लियरेंस मिल जाए तो ट्रैक 9 घंटे में मुरम्मत कर देंगे रेलवे हुकाम। पाकिस्तानियों के लिए अमेरिका के सफर पर सख्त शराइत आयद होने का खदशा। ट्रंप इंतजामिया ने सफरी पाबंदियों के लिए 43 ममालिक की फहरिस्त तैयार कर ली। पाकिस्तान से मुतालिक अमरीकी और बरतानवी मीडिया के मुतजाद दावे। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक पाकिस्तान ऑरेंज और रॉयटर्स के मुताबिक येलो लिस्ट में शामिल। अफगानिस्तान, ईरान, शाम और शिमाली कोरिया समेत 11 ममालिक को रेड लिस्ट में शामिल किया गया। इन ममालिक के शहरी अमरीका का सफर नहीं कर सकेंगे। और आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में बर्फबारी, तोदे गिरने लगे। वादी नीलम के मुख्तलिफ मकामात पर सड़कें बंद, गाड़ियां फंस गईं। जिला हवेली को जिला बाग से मिलाने वाली राबता सड़क भी बंद, मुसाफिर परेशान। बेहतर मौशी कारकर्दगी के बावजूद पाकिस्तान और IMF के दरमियान स्टाफ लेवल मुआहदा न हो सका। वर्चुअल मुज़ाकरात में हतमी शक्ल देने का इंदिया। पाकिस्तान ने पेट्रोलियम लेवी 60 से बढ़ाकर 70 रुपए फी लीटर और कार्बन लेवी आयद करने की शराइत मान ली। टैक्स और तवानाई के शोबे में मजीद इस्लाहात करना होंगी। शराइत पूरी होने पर IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड अगली किस्त की मंजूरी देगा। मई में रकम मिलने का इम्कान। पाकिस्तान ने कर्ज प्रोग्राम पर सख्ती से अमल दरामद किया। इदारे का एतराफ। एलामिये में बताया बातचीत मुस्बत रही। ऑनलाइन मुज़ाकरात जारी रहेंगे। वफाकी वजीर खजाना IMF के साथ मुज़ाकरात से मुतमईन। मोहम्मद औरंगजेब ने समा से खुसूसी गुफ्तगू में कहा, जायजा मिशन को मुआशी कारकर्दगी से आगाह किया। नतीजा खेज मुशावरत आइंदा हफ्ते जारी रहेंगे। दानिश यूनिवर्सिटी अवाम की मिल्कियत 190 मिलियन पाउंड की खती रकम से बना रहे हैं। जस्टिस फाइज ईसा और याहिया अफरीदी का शुक्रिया, जिन्होंने अवाम का पैसा कौमी खजाने में ट्रांसफर किया। वजीर आजम शहबाज शरीफ का तकरीब से खिताब, बोले कौमी इमदाद नहीं, मेहनत और मेरिट से तरक्की करती हैं। दानिश यूनिवर्सिटी में मेरिट के अलावा किसी को दाखिला नहीं मिलेगा। चारों सूबों आजाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान से बच्चे पढ़ने आएंगे। बैरिस्टर गौहर खान की DG ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस की तारीफ। बोले सिक्योरिटी फोर्सेस ने बर वक्त कार्रवाई की। APS तर्ज के एक और सानहे से मुल्क को बचाया। चेयरमैन PTI की पार्टी में फॉरवर्ड ब्लॉक की तरदीद। बानी की सियासी लोगों से मुलाकात और बच्चों से बात कराने का मुतालबा। सानेहाए जाफर एक्सप्रेस में 26 अफराद शहीद हुए। 18 का ताल्लुक पाक फौज और FC से था। 3 रेलवे एहलकार और 5 आम शहरी शामिल। DG ISPR ने तफसीलात बताई। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा, पाकिस्तान में दहशत गर्दी का मरकजी स्पॉन्सर भारत है। इंडियन मीडिया ने दहशत गर्दों की हिमायत में वॉरफेयर को लीड किया। हमलावर अफगानिस्तान में अपने हैंडलर से राब्ते में थे। वजीर आला बलूचिस्तान ने कहा, भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ दहशत गर्दों की नानी है। बदअमनी फैलाने वालों का ताल्लुक बलूचिस्तान की महरूमी से नहीं, लिबरल और मजहबी इंतहा पसंदों को एक ही जगह से फंडिंग हो रही है। जाफर एक्सप्रेस पर सफाकाना हमला, दुनिया भर की मजम्मत। अक़वाम मुत्तहिदा सलामती कौंसिल का शोहदा के लवाक़ीन और हुकूमत पाकिस्तान के साथ यकजहती का इजहार। दहशतगर्दी आलमी अमन और सलामती के लिए संगीन खतरा करार। मुलव्विस अफराद, तंजीमों और सहूलतकारों को जवाबदेह बनाने का मुतालबा। OIC की भी शदीद मजम्मत। हर किस्म की दहशतगर्दी को नाकाबिल कबूल करार दिया। चीन का भी एक बार फिर दहशतगर्दों से लड़ने के लिए पाकिस्तान की कोशिशों की मुकम्मल हिमायत का ऐलान।
حکومت خود افغانستان سے مذاکرات کر رہی ہے اور نہ ہی ہمیں کرنے دے رہی ہے۔ ترجمان خیبر پختونخوا حکومت بیرسٹر سیف کہتے ہیں دہشت گردی کا ذمہ دار افغانستان کو سمجھتے ہیں مگر سفارتی سطح پر بات چیت کے لیے تیار نہیں۔ فوری اور مؤثر اقدامات نہ اٹھائے تو آگ پنجاب اور سندھ تک بھی پھیل سکتی ہے۔ سیکیورٹی فورسز کا بر وقت ایکشن، بنوں اور لکی مروت میں دہشت گردوں کے 5 حملے ناکام۔ بنوں میں پولیس چوکی اور 2 تھانوں پر دستی بم پھینکے گئے۔ لکی مروت میں بھی 2 تھانوں پر حملے، جوانوں کی بر وقت جوابی کارروائی، دہشت گرد فرار۔ آزادی اظہار کی آڑ میں توہین مذہب کا کوئی جواز نہیں، عالمی امن اور ہم آہنگی کے لیے تمام مذاہب کا احترام ضروری ہے۔ وزیر اعظم میاں شہباز شریف کا اسلاموفوبیا سے نمٹنے کے عالمی دن پر پیغام۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا عالمی ادارے نفرت انگیز رویوں کے خلاف مؤثر اقدامات اٹھائیں۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب منیر اکرم نے کہا کئی ممالک نے اسلاموفوبیا کے خلاف اعلانات کیے، اب ان پر عمل درآمد کا وقت ہے۔ سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ نے کہا پوری دنیا میں تعصب کو مسترد کرنا چاہیے، حکومتیں مذہبی آزادی کو یقینی بنائیں۔ مصطفیٰ عامر قتل کیس کی تحقیقات، ملزم ارمغان کے خلاف کتنے مقدمات درج ہیں؟ کیسز کا اسٹیٹس کیا ہے؟ پروسیکیوٹر جنرل سندھ نے ڈسٹرکٹ پروسیکیوٹر سے رپورٹ طلب کر لی۔ ماہ رمضان میں مہنگائی کا طوفان، کھانے پینے کی چیزوں کے من مانے دام، منافع خور سرکاری ریٹ لسٹ کو کسی خاطر میں نہ لائے۔ سیب 400 روپے فی کلو، کیلا 300 روپے درجن، کھجور بھی 700 روپے فی کلو تک جا پہنچی۔ بیشتر شہروں میں چکن 750 روپے کلو، سبزیوں کی بھی منمانی قیمتوں پر فروخت جاری۔ نتھیا گلی، ایوبی اور ٹھنڈیانی میں برف باری، ایبٹ آباد میں بادل برسے۔ خیبر پختونخوا، وسطی پنجاب، کشمیر اور گلگت بلتستان میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان۔ جسٹن ٹروڈو کا 10 برس پر محیط اقتدار ختم، مارک کارنی کینیڈا کے نئے وزیر اعظم کے طور پر حلف اٹھا چکے، کسی صورت امریکہ کا حصہ نہیں بنیں گے۔ مارک کارنی کا خطاب، صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ مل کر کام کرنے کی خواہش کا اظہار۔ فلسطینیوں کے خلاف اسرائیلی جاری غزہ میں صہیونی فوج کا ڈرون حملہ اور فائرنگ، 5 فلسطینی شہید۔ رفح پر بھی بمباری، مغربی کنارے میں اسرائیلی حملوں میں 2 نوجوان شہید۔ امریکہ اور جنوبی افریقہ کے تعلقات میں کشیدگی برقرار، جنوبی افریقہ کے سفیر ابراہیم رسول ناپسندیدہ شخصیت قرار، مارکو روبیو نے نسل پرست سیاستدان قرار دیا۔ ابراہیم رسول نے 13 جنوری کو سفارتی دستاویزات صدر جو بائیڈن کو پیش کی تھیں۔ امریکی فوج کی عراق میں داعش کے خلاف کارروائی، دہشت گرد تنظیم کے مرکزی رہنما ابو ختیجہ ساتھی سمیت ہلاک۔ خطرناک دہشت گرد کو عراقی حکومت کے تعاون سے ختم کیا، صدر ٹرمپ کا سوشل میڈیا پر پیغام۔ اٹلی میں شدید بارشوں کے بعد سیلابی صورتحال، فلورنس شہر میں دریا بپھر گیا، پانی آبادی میں داخل، ریڈ الرٹ جاری، کئی شہروں میں تعلیمی ادارے بند۔ نیا خون، نئی قیادت، گرین شرٹس نئے مشن کے لیے تیار۔ کل پاکستان کا نیوزی لینڈ سے پہلا T20 ٹاکرا، کرائسٹ چرچ میں شاہینوں کا 3 گھنٹے کا پریکٹس سیشن۔ شائقین خوش نہیں، ان کی توقعات پوری نہیں کر سکے، نیوزی لینڈ میں جیتنے آئے ہیں۔ کپتان سلمان علی آقا کی پریس کانفرنس۔ اسپیشل اولمپکس ورلڈ ونٹر گیمز کے دلچسپ مقابلے، اٹلی کے برفیلے میدانوں پر پاکستانی کھلاڑیوں کی شاندار پرفارمنس، 3 گولڈ میڈل سمیت 8 تمغے جیت لیے۔ سنو شوئنگ مقابلوں میں آج بھی پاکستانی کھلاڑی قسمت آزمائیں گے۔ رونالڈو کا پاور شو، چوتھے منٹ میں گول داغ دیا، سٹار فٹ بالر کی ٹیم النصر نے الخولود کو 3-1 سے ہرا دیا۔ مانے اور ڈوران بھی گول کرنے میں کامیاب۔ اور انڈین ویلز ٹینس سے ایگا شیانتک کی چھٹی، دفاعی چیمپئن روس کی اندریوا نے شکست دی، ٹاپ سیڈ ایریانا سبلنکا میڈیسن کیس کو ہرا کر فائنل میں پہنچ گئیں۔